पछाड़ खाएंगे सीने से करके बिन माँ के बच्चे रोएंगे अब शोर शैन से। ये हाल हम छुपाएंगे क्यों कर हुसैन से। ये हाल हम छिपाएंगे क्यों कर हुसैन से। जब फातिमा ने खुल्द बरी का सफर किया चिल्लाई सर को पीट के ज़ैनब की गर्फ होगा। अम्मा तुम्हारी रूह के मैं क्यों रहूं निसार। बिन माँ के अब पड़ेगा हमें किस तरह करा। अब कौन है हमारा बजुज़ शाह ज़ुल्फ़िकार। अब कौन है हमारा बजुज़ शाह ज़ुल्फ़िकार। जो अलम में गम की घटा दे पे छाई है। हम लुट गए रसूल खुदा की दुआई है। हम लुट गए रसूल खुदा की दुआई है। जब फातिमा ने खुल्द बरी का सफर किया ज़ैनब तो कह रही थी अभी ये पसंद मला। ज़ैनब तो कह रही थी अभी ये पसंद मला। इतने में आए रोते हुए फातिमा के यार। हर के मुंह को देख के बोले वो खुश के साथ। कहना बताओ इस घड़ी अम्मा का क्या है। कहना बताओ इस घड़ी अम्मा का क्या है। आकाश में है जो आग भी अब खोलती नहीं। हम रो रहे हैं देर से अब बोलती नहीं। हम रो रहे हैं देर से अब बोलती नहीं। जब फातिमा ने खुल्द बरी का सफर किया भैया खुदा के वास्ते पूछो तो ये जरा। हम दोनों भाइयों से हुई कौन सी खता। छाती से अपनी क्यों नहीं लेती हमें लगा। आने में देर हो गई शायद हुई खफा। आने में देर हो गई शायद हुई खफा। कुछ बात कीजिए ना आंसू बहाएंगे। अब खेलने को घर से कहीं हम न जाएंगे। अब खेलने को घर से कहीं हम न जाएंगे। जब फातिमा ने खुल्द
سے شبیر میں کیسی انا کیسا غرور سر کے بل آؤ یہاں چھوٹا بڑا جیسا دوسرا کوئی نہیں. اور یہ بھی شیر غازی کا پیش کرتا ہوں. غور سے دیکھو ذرا غازی کے پرچم کا جلوس. ارے اس جگہ سب با وفا ہیں بے وفا دوسرا کوئی نہیں. خاص طور سے آگے کرتا ہوں. نیا شعر پیش کرتا ہوں. کربلا میں حق پرستوں کا یہی اعجاز ہے. ارے کٹ گئے سب کے گلے لیکن طالب بیعت کے گھر میں کیوں یہ سناٹا سا ہے. لوگ گونگے ہو گئے یا بولتا جیسا دوسرا کوئی نہیں. کیا شان بطور حق صبر ایوبی یہ مصرع لکھ کے پیچھے ہٹ گیا. جس جگہ ہے صبر زینب اس جگہ جیسا دوسرا کوئی نہیں. غور سے دیکھو ذرا غازی کے پرچم کا جلوس. اس جگہ سب با وفا ہے بے وفا کوئی نہیں. ہم مزاداروں کے جیسا دوسرا کوئی نہیں. ہے گھر میں جا نماز بھی فرش عذاب بھی ہے. گھر میں جا نماز بھی فرش عذاب بھی ہے. ایک کعبہ خیال ہے کرب و بلا بھی ہے. کعبہ خیال ہے کرب و بلا بھی ہے. جانے کہاں اترتی ہے قرآن کی آیتیں. جانے کہاں اترتی ہے قرآن کی آیتیں. ہے گھر میں کعبہ بھی ہے زمین پہ اور کعبہ بھی ہے زمین پہ در سیدہ بھی ہے. دیکھو کہاں اترتی ہے قرآن کی آیتیں. دیکھو کہاں اترتی ہے قرآن کی آیتیں. کعبہ بھی ہے زمین پہ در سیدہ بھی ہے. دیکھیے ہم لوگ لکھ لیتے ہیں پڑھ نہیں پاتے اسی لیے تھوڑا سا ہو جاتا ہے. ابھی چند اشعار تیرے دروازے پا اترا ہے ستارہ زہرا. تیرے دروازے پا اترا ہے ستارہ زہرا. تیری دہلیز ہے یا عرش معلا زہرا. تیری دہلیز ہے یا عرش معلا زہرا. خود پیمبر بھی سلامی کو چلے آتے ہیں. خود پیمبر بھی سلامی کو چلے آتے ہیں. کیا سمجھ پائے گی دنیا تیرا رتبہ زہرا. کیا سمجھ پائے گی دنیا تیرا رتبہ زہرا. شیخ مولی صاحب کی ذات ہے تیری پناہ گاہ رسالت کی پناہ. ذات ہے تیری پناہ گاہ رسالت کی پناہ.
तूने आगोश में इस्लाम को पाला जहरा, तूने आगोश में इस्लाम को पाला जहरा। लेकिन उनके साहब की रिफाताएं होने लगी खुद तेरे कदमों का निसार, रिफाताएं होने लगी खुद तेरे कदमों का निसार, जब पैगंबर ने कहा उम्मु अबीहा ज़हरा। रिफाताएं होने लगी खुद तेरे कदमों का निसार, रिफाताएं होने लगी खुद तेरे कदमों का निसार, जब पैगंबर ने कहा उम्मु अबीहा ज़हरा। हद्दे कारे बशर हद्दे कारे बशर से भी है आगे मंजिल, हद्दे कारे बशर से भी है आगे मंजिल, कौन छू पाएगा आखिर तेरा पाया ज़हरा। हद्दे कारे बशर से भी है आगे मंजिल, कौन छू पाएगा आखिर तेरा पाया ज़हरा। एक शेर देख ले कि परतवे सीरतो किरदार का अदना है करम, परतवे सीरतो किरदार का अदना है करम, आयतों की है सहेली तेरी फिजा ज़हरा। परतवे सीरतो किरदार का अदना है करम, परतवे सीरतो किरदार का अदना है करम, आयतों की है सहेली तेरी फिजा ज़हरा। नारे सरवार अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व मुहम्मद। इन्हीं अशार के ज़िक्र से मैं हुज्जतुल इस्लाम वल मुस्लिमीन अली जनाब मौलाना मकसूद से गुजारिश कर रहा हूँ अज़ीज़ाने गिरामी कद्र, परवरदिगार आलम ने जब ये चाहा कि वो पहचाना जाए, लोग
उसे पहचाने और इस अंदाज से उसने इस मंशे को अमली जामा पहनाने की कोशिश की और अमली जामा पहनाया कि लोग मुझे पहचाने कि मैं खालिक हूँ, मैं राज़िक हूँ, मैं मालिक हूँ, मैं दुनिया का पैदा करने वाला हूँ। तो उसने कुछ पाक व पाकीज़ा अफराद की तख्लीक की, कुछ अनवार को खल्क किया। ये वो अनवार हैं कि जिनके ज़रिए से ये मकसद मार्फत परवरदिगार पूरा होने वाला था, कि जिसके ज़रिए से परवरदिगार आलम पहचानवाया जाने वाला था, जिसके ज़रिए से खुदा की मार्फत होने वाली थी। तो लिहाजा परवरदिगार आलम ने कुछ अनवार को खल्क किया और उसके बाद ये मखलूक का जो सिलसिला है, मखलूकात का जो सिलसिला है, ये फिर उसके हज़ारों बरस बाद जारी हुआ और परवरदिगार आलम ने मखलूकात को खल्क किया। अज़ीज़ान गिरामी का इस दुनिया में जितनी भी मखलूकात है वो दो तरह की है, या वो कि जो आंखों के हिसार में आती हैं, जो आंखों से दिखाई देती है, या वो जो आंखों से दिखाई नहीं देती है। या अल्फाज को बदलूं, इस तरह से कहूं, एक वो है जो मादा है, एक वो है जो मुजर्रद अनिल मादा है, जो दिखाई नहीं देता है। एक वो है कि जिसे इंसान की आंखें देख लेती हैं, एक वो है कि जो दिखाई तो नहीं देती है लेकिन उसका एहसास होता है, उसका एहसास होता है, उसको दर्द किया जाता है, उसको महसूस किया जाता है। उसको महसूस किसके जरिए से किया जाएगा? उसको महसूस किया जाएगा अक्ल के जरिए से, उसको महसूस किया जाएगा उस हिस्स के जरिए से जो ये बताती है कि सर्दी में सर्दी है, गर्मी में गर्मी है। ये सी चीजें, ठंडक दिखाई नहीं देती है, गर्मी दिखाई नहीं देती, ये चीजें महसूस की जाती है। तो दुनिया में दो तरह की मखलूकात है, एक वो कि जो दिखाई दी जाए, एक वो जिसे इंसान टच कर सकता है, मस कर सकता है, छू सकता है, उठा सकता है, रख सकता है, एक जगह से दूसरी जगह उसे मुंतकिल कर सकता है। लेकिन एक वो चीज है कि जो आंखों के दायरे में नहीं आती लेकिन है, दिखाई नहीं देती है लेकिन है। तो भाई दुनिया ने इस चीज को तस्लीम कर लिया कि दुनिया में दो तरह की चीजें पाई जाती हैं। एक वो है कि जो आंखों से दिखाई दे रही है, एक वो है कि जो आंखों से दिखाई नहीं दे रही है लेकिन उसका यकीन है कि है। तो भाई मैं यही तो कहना चाहता हूं कि भाई तुम लोग ये कहते हो, हर साहिब अक्ल इस चीज का इकरार कर रहा है कि दुनिया में दो तरह की मखलूकात है। तो हम भी तो यही कहना चाहते हैं कि हमारा एक अजीम इमाम है जो पर्दे गैब में बैठा है, आंखों से दिखाई नहीं देता, आंखों से दिखाई नहीं देगा, लेकिन जब वो आएगा तो उसे आंखें भी देखेंगी, आंखें दर्द भी करेंगी। तो भाई ताज्जुब की बात यह है कि इंसान इस दुनिया की छोटी छोटी मिसालों को समझ जाता है, अपनी अक्ल का इनकार नहीं कर रहा है। क्यों? क्योंकि अक्ल का इनकार कर देगा तो दीवानों में शामिल हो जाएगा। भाई अक्ल आंखों से दिखाई नहीं देती, लोग ये कहते हैं कि आपके इमाम है तो दिखना चाहिए। तो भाई पलट कर अगर सवाल किया जाए, अक्ल है तो अक्ल को दिखना चाहिए, है? अक्ल को दिखना चाहिए। तो परवरदिगार आलम ने इंसान, इस कायनात में जब इंसान को खल्क किया है तो उसे भी दो मादों से खल्क किया है। बहुत तवज्जो, जिस तरह से कायनात में दो मादे पाए जाते हैं, एक वो के जो दिखाई देता है, एक वो जो दिखाई नहीं देता है, इसी तरह से परवरदिगार आलम ने जब इंसान को बनाया, हजरत इंसान को खल्क किया है, तो इसमें भी दो चीजें रखी। एक वो चीज रखी जो दिखाई देती है, जिसका नाम है जिस्म। बहुत तवज्जो, इसका नाम है जिस्म, कि जो आंखों के दायरे में आता है, आंखों से देखा जा सकता है, एक जगह से दूसरी जगह मुंतकिल होता है, एक जगह को इसको जरूरत होती है। एक वो चीज है कि जो आंखों से दिखाई नहीं देती, जिसका नाम है रूह। बहुत तवज्जो, इसका नाम है रूह। तो रूह वो है कि जो आंखों से दिखाई नहीं देती है, जिस्म वो है जो आंखों से दिखाई देता है, आंखों से दिखाई देता है। तो परवरदिगार आलम ने अब एक कानून बनाया कि देखो, अब तुम्हारी जिंदगी इन्हीं दो चीजों के तरीके से चलेगी, इन्हीं दो चीजों के जरिए से पाए तकमील तक पहुंचेगी, इन्हीं के जरिए से कमाल की मंजिल तय करेगी। अब ये देखना है कि कौन किसके लिए काम करता है। बहुत तवज्जो, कौन किसके लिए काम करता है। भाई इसाले सवाब की मजलिस है तो लिहाजा कोशिश ये है कि कुछ पहुंच जाए। देखिए अजीजान गिरामी, दोनों चीजों में फर्क है। मादा क्या है? मादे की खुसूसियत यह है, मटेरियल की खुसूसियत यह है कि ये जो है फना हो जाता है, इसके अंदर हमेशगी नहीं पाई जाती, इसके अंदर सवाल पाया जाता है, तनज़्ज़ुल पाया जाता है, इसके अंदर हलाकत पाई जाती है, इसके अंदर बर्बादी
मुकम्मल नहीं रहेगी। इस सामने की मिसाल तो मादा क्या है, मादा जो है हमेशा बाकी नहीं रहता, उसके ऊपर जमाना असरअंदाज होता है। बहुत तवज्जो, इसके ऊपर जमाना असरअंदाज होता है। अच्छा ये चीज है कि ये जो इंसान का जिस्म है ये दो चीजों से मिलकर बना है, दो चीजों से मिलकर बना। मैंने बयान किया कि एक तो मादा है जो फना होता है, जिसको जवाल है, एक रूह है। बहुत तवज्जो, एक रूह है, ये मादे से खाली है। तो जब ये रूह मादे से खाली है तो इसके अंदर कमाल होना चाहिए। बहुत तवज्जो, इसके अंदर कमाल होना चाहिए, और कमाल है, कमाल है। अब देखिए रूह क्या है, रूह इंसान को कमाल अता करती है, रूह इंसान को मेराज अता करती है, रूह इंसान को सआदत अता करती है, रूह इंसान को कामयाबी देती है, रूह इंसान को इल्म से करीब करती है, अक्ल से करीब करती है, खुदा से करीब करती है। क्योंकि रूह का ताल्लुक नूर से है, रूह का ताल्लुक नूर से है, रूह का ताल्लुक नूर से है, और जिस्म का ताल्लुक खाक से है। तो अब दुनिया में ये देखना कि जिस्म हमारा दो चीजों से मिलकर बना है, तो अब जो जिसके लिए जिंदगी गुजारेगा, अब जो इंसान जिस चीज के लिए, क्योंकि दोनों बातें हैं इसके अंदर, तो इंसान जो जिसके लिए जिंदगी गुजारेगा उसका अंजाम वही होगा, उसका अंजाम वही होगा। भाई जो जिस्म के लिए जिंदगी गुजारेगा, जो खाने के लिए जिंदगी गुजारेगा, जो जिस्म के लिए जिंदगी गुजारेगा, क्योंकि जिस्म को फना है तो इसकी जिंदगी भी फना हो जाएगी, इसका नाम लेने वाला कोई नहीं होगा। और यही वजह है जो जिस्म की खातिर जिंदगी गुजारने वाले थे, उन्होंने मैदान से भागकर अपनी जान तो बचा ली, लेकिन हमेशा के लिए गले में लानत का तोप पहन लिया। नारे हैदरी, नारे सलवार। दो चीजों से इंसान मिलकर बना है, जिसने मादे के लिए काम किया। भाई जिस्म का इंसान क्या है, भाई एक जुमला बहुत मशहूर और मारूफ है, जीने के लिए खाओ। बहुत तवज्जो, जीने के लिए खाओ, खाने के लिए ना जियो। ये किस लिए कहा जाता है, इसमें बहुत बड़ा फलसफा है। जीने के लिए खाना चाहिए, खाने के लिए नहीं जीना चाहिए, इसमें बहुत बड़ा फलसफा है। इसमें फलसफा ये है अजीजान कि देखो जी, एक सवाल पढ़े मोहम्मद, जीने के लिए खाओ, खाने के लिए ना जियो। जीने के लिए खाइए, खाने के लिए ना जिए। मतलब यह है कि इंसान अपने जिस्म को इस तरह से रखे जिस तरह से रखने का हक है, जिस तरह से रखने का हक है इंसान का। क्योंकि इंसान का जिस्म हमेशा बाकी रहने वाला नहीं है, तो इसके ऊपर सुबह से लेकर शाम तक खाली जिस्म के ऊपर ही काम क्यों हो रहा है। बहुत तवज्जो भाई, जब ये जिस्म हमेशा रहने वाला नहीं है तो हम देखते हैं कि इंसान सुबह बेदार हुआ और रात तक जब तक सोता नहीं है अपने जिस्म की तरक्की में लगा हुआ है, जिस्म को आसाइश पहुंचाने में लगा हुआ है। भाई काम तो किस पर करना चाहिए, काम करना चाहिए रूह के ऊपर, जो मरने के बाद भी काम आए, जो मरने के बाद भी काम आए। तो अजीजान गिरामी कद परवरदिगार आलम ने यही बात बताई है, यही बात समझाई है कि देखो रूह के ऊपर काम करना, जो जिसके ऊपर काम करता है उसका वैसा ही अंजाम होता है। अब दुनिया वाले जो ये कहते हैं कि जो तुम मज़ारों पे जाते हो, जो तुम हुसैन के पास जाते हो, जो करबला जाते हो, मशहद जाते हो, कुम जाते हो, अरे ये तो मर चुके हैं, नऊजुबिल्लाह, ये लोग तो मर चुके हैं, मुर्दा किसी को क्या देगा। मैं कहता हूं हाँ सही कहा आपने, मुर्दा किसी को कुछ नहीं देता। बहुत तवज्जो, मैंने कहा आपका सवाल भी मेरे जवाब में मैं जो जवाब दूंगा वो मुकम्मल कर देगा। कहा कि मतलब ये है कि देखिए मुर्दा किसी को कुछ नहीं देता, हम भी इसके कायल हैं, मुर्दा किसी को कुछ नहीं देता। और आपके यहाँ पर शहादत का कोई फलसफा है ही नहीं, आपने रमज़े शहादत को समझा ही नहीं है, शहादत के मकाम और मंजिलत और असरार को आपने समझा ही नहीं है। भाई हमने तो इस कुरान की आयत से ही समझा
کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم نے خدا کو چھوڑ دیا ہے, ہم خدا کو فراموش کر بیٹھے. بھائی علی کے بغیر خدا ملے گا ہی نہیں, علی کے بنا خدا تک نہیں پہنچ سکتا کوئی انسان. اور یہی وجہ ہے کہ پروردگار عالم نے ان 5, ان 12, ان 14 ہستیوں کو, بہت توجہ, ان اسماء مقدسہ کو اور ان ازواج, ایک صلوات پڑھ دیں محمد پر کیا ہے, اسی لیے خلق کیا ہے تاکہ وہ پہچانا جائے. تو ان کے بغیر تو کمال تک انسان پہنچ نہیں سکتا. اور یہی بات ہے کہ انسان جو ہے دو چیزوں سے جو مل کر بنا ہے, اور جو پروردگار عالم کہہ رہا ہے جو جس کے لیے کام کرے گا اس کا انجام یہ وہی ہوگا. جس نے جسم کے لیے کام کیا ہے اس کا انجام بس دنیا تک محدود ہے, لیکن جس نے روح کے لیے کام کیا ہے, اپنی روح کو سنوارا ہے, علم حاصل کیا ہے, عبادات کی ہے, لوگوں کی مدد کی ہے, وہ کمال تک پہنچتا ہے. اور یہی نہیں, پروردگار عالم نے بھی جب یہ آیت میں نے آپ کے سامنے بھی پیش کی ہے کہ هو الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا, کہ وہی وہ ذات ہے کہ جس نے موت اور حیات کو خلق کیا. کس لیے خلق کیا؟ لیبلوکم ایکم احسن عملا, تاکہ وہ یہ دیکھے کہ تم میں بہترین عمل کرنے والا کون ہے, احسن عمل کرنے والا کون ہے. بھائی موت کے بہت سارے معنی ہیں, بہت سارے معنی ہیں, مختلف معنی ہیں, مختلف عقول کے اعتبار سے, مختلف آراء کے اعتبار سے, مختلف افکار کے اعتبار سے, مختلف علماء کے اعتبار سے اور مختلف مکاتب فکر کے لحاظ سے سب نے اپنے اپنے اعتبار سے موت کے معنی بیان کیے, اپنے عقیدے کے اعتبار سے موت کے معنی بیان کیے. کسی نے یہ کہا کہ موت کا مطلب ہلاکت ہے. بہت توجہ, میں نے جو یہ مقدمہ پیش کیا ہے وہ اسی لیے ہے تاکہ آپ اس آیت کو اچھی طرح سے سمجھ سکو. دیکھیے, کسی نے کہا کہ موت کا مطلب یہ ہے کہ اب انسان فنا ہو گیا, ختم ہو گیا, نابود ہو گیا. کسی نے کہا نہیں, موت کا مطلب یہ ہے کہ ایک بہت ہی دردناک شے ہے جس کے بعد انسان کا کوئی گزر نہیں ہے, کوئی چارہ نہیں ہے, جس کے بعد انسان کی زندگی جو ہے باقی رہنے والی نہیں ہے. بعض نے کہا نہیں, موت ایک ایسی چیز ہے کہ جس کے بعد انسان اتنا ناتوان ہو جاتا ہے کہ وہ جو خدا ہے جس نے پیدا کیا ہے وہ اسے عذاب بھی دے گا, سزا بھی دے گا. بعض نے کہا نہیں, موت کی جو ڈیفینیشن ہے وہ یہ ہے کہ انسان جب مرتا ہے تو مرنے کے بعد جب قبر میں جاتا ہے تو اگر مومن ہے, بہت توجہ, یہ چھٹے امام کی حدیث ہے کہ اگر کوئی انسان مومن ہے تو قبر میں ہی جنت کے دروازے کھل جاتے ہیں, قبر میں ہی جنت کے دروازے کھل جاتے ہیں. تو موت کے مختلف معنی ہیں. کسی نے کہا ہلاکت ہے, کسی نے کہا نابودی ہے, کسی نے کہا نہیں, موت کا مطلب یہ ہے ایک نئی زندگی کا آغاز. اسی لیے ہم موت کو موت نہیں کہتے, موت کو انتقال کہتے ہیں کہ ایک جگہ سے انسان منتقل ہو کر ایک دوسری دنیا میں گیا ہے, ایک نئی زندگی میں قدم رکھ رہا ہے. ایک صلوات پڑھ دیں محمد ایک دوسری دنیا میں قدم رکھ رہا ہے. تو لہذا موت نابودی کا نام نہیں ہے, موت ہلاکت کا نام نہیں ہے. اور موت, نابودی اور ہلاکت ان لوگوں کے لیے ہے, بہت توجہ, ان لوگوں کے لیے نابودی اور ہلاکت ہے موت کہ جنہوں نے موت کا مقام نہیں سمجھا. بھائی موت سے وہی گھبرائے ہیں, بہت توجہ چاہتا, موت سے وہی لوگ گھبرائے ہیں, موت سے انہی کے قدم پیچھے ہٹتے ہوئے نظر آئے ہیں کہ جن لوگوں کے ایمان میں کمزوری ہو. بھائی جن لوگوں کا ایمان کمزور ہوتا ہے وہی لوگ موت سے گھبراتے ہیں, ورنہ موت تو ایک ایسی شیرین چیز ہے, ایک ایسی میٹھی چیز ہے, اتنی شیرین چیز ہے کہ جس کے بعد انسان اپنے آپ کو کمال تک لے جاتا ہے. یہی وجہ ہے جناب قاسم علیہ السلام سے ایک صلوات پڑھے محمد. جناب قاسم علیہ السلام سے جب امام حسین نے پوچھا بیٹا تمہارے نزدیک موت کیسی ہے, تو پلٹ کر جواب کیا دیا؟ جواب یہ ملا کہ شہد سے زیادہ شیرین ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ موت سے نہ صرف خوف نہیں کھاتے
وہ لوگ اپنے جسم کی حفاظت کے لیے رسول کو چھوڑ کر میدان سے چلے تو گئے تھے، میدان کو چھوڑ کر، میدان میں رسول کو یک و تنہا چھوڑ کر میدان سے چلے تو گئے تھے، لیکن اپنے لیے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ایک ثبوت دے کر گئے کہ دیکھو ہمارا ایمان کامل ایمان نہیں ہے، کامل ایمان نہیں ہے۔ تو کامل ایمان کی علامت یہ ہے کہ انسان جو ہے موت سے نہ ڈرتا ہو، موت سے نہ ڈرتا ہو۔ اب موت سے ڈر کسے ہوتا ہے؟ موت سے ڈر اس کو ہوتا ہے کہ جس کا ایمان کمزور ہوتا ہے۔ الذی خلق الموت والحیات، کہ وہی خدا ہے کہ جس نے موت اور حیات کو خلق کیا ہے، لیبلوکم ایکم احسن عملا، تاکہ وہ پہچانے، تاکہ وہ امتحان لے کہ تم میں احسن عمل کرنے والا کون ہے، اچھا عمل کرنے والا کون ہے۔ اللہ نے یہ نہیں کہا کہ تم میں زیادہ عمل کرنے والا کون ہے، زیادہ نمازیں پڑھنے والا کون ہے، زیادہ روزے رکھنے والا کون ہے، زیادہ مجلسیں کرنے والا کون ہے، زیادہ خمس دینے والا کون ہے، زیادہ مدد کرنے والا کون ہے، بلکہ اللہ نے یہ کہا کہ تم میں اچھی نمازیں پڑھنے والا کون ہے، اچھے روزے رکھنے والا کون ہے، اچھی مدد کرنے والا کون ہے، اچھے سے مجلس کرنے والا کون ہے۔ یعنی اللہ نے اچھائی کو طلب کیا ہے، اللہ نے اکثریت کو پسند نہیں کیا ہے۔ اللہ کے نزدیک وہ عمل قابل قبول نہیں ہے کہ جو کثرت کے ساتھ تو ہو لیکن وہ اچھا نہ ہو۔ وہ عمل بہترین عمل ہے جو کم ہو، بہت توجہ، جو قلیل ہو، کم ہو لیکن اچھا ہو۔ اچھا عمل کیسے بنتا ہے؟ بس آخری بات، اچھا عمل بنتا کیسے ہے؟ اچھے عمل کی بنیادی شرط یہ ہے کہ عمل میں اخلاص ہو اور دل میں ایمان ہو، عمل میں اخلاص ہو اور دل میں ایمان ہو۔ جانتا ہو کس کے لیے پڑھ رہا ہے، اور جو نماز پڑھ چکا اس کے اندر ریاکاری نہیں ہونی چاہیے، چار لوگوں کو بتا کر جائے کہ میں جمعہ پڑھنے جا رہا ہوں۔ بہت سے لوگ آپ کو مل جائیں گے، جب تک کہ وہ 10 لوگوں کو بتا نہ دیں کہ میں نماز پڑھنے جا رہا ہوں تو سکون نہیں ملتا ہے۔ بھائی عمل کے اندر ریاکاری کا ہونا عمل کو خاک میں ملا دیتا ہے، عمل کو خاک میں ملا دیتا ہے۔ اور یہی، اور ہم تو مولا علی کے ماننے والے ہیں، آخری بات، ہم تو علی علیہ السلام کے ماننے والے ہیں، ہم تو چہارہ معصومین کے ماننے والے ہیں، ہم تو ایسی ذوات کے ماننے والے ہیں کہ جو عمل کر بھی دیتے ہیں دنیا کو خبر بھی نہیں ہوتی۔ بھائی خود دنیا کی تو بات چھوڑیے، گھر میں رہنے والوں کو بھی خبر نہیں ہوتی، گھر میں رہنے والوں کو بھی خبر نہیں ہوتی۔ اور یہی وجہ ہے کہ جب چوتھے امام کی شہادت ہوئی تو 5ویں امام کے جسم پر جو رسیوں کے نشان تھے، بوریے کے نشان تھے، تو میرے مولا امام پنجو فرماتے ہیں کہ خدا کی قسم اگر میرے بابا زندہ ہوتے تو میں دنیا والوں کو نہیں بتاتا کہ یہ رات کی تاریکی میں روٹیاں تقسیم کرتے تھے، رات کی تاریکی میں لوگوں کو کھانا کھلاتے تھے۔ تو آپ دیکھیں، اور لوگ ان کے جو رشتہ دار تھے وہ یہ کہتے تھے کہ آپ جو ہے ہماری مدد ہی نہیں کرتے، آپ ہماری مدد نہیں کرتے، آپ کے پاس سب کچھ ہے اللہ کا دیا ہوا، آپ ہمارے لیے کوئی کھانے کا انتظام نہیں کرتے، کھانا نہیں پہنچاتے۔ اور جب امام کا انتقال ہوا ہے، کئی روز گزر گئے، تب پتا چلا کہ اب تک جو سلسلہ چلا آ رہا تھا وہ سلسلہ منقطع ہو گیا ہے۔ تب لوگوں نے افسوس ظاہر کیا، کفِ افسوس ملا کہ ہم امام کو نہیں پہچان سکے، اپنے محسن کو نہیں پہچان سکے جو ہم پر احسان کر رہا تھا۔ تو عمل اسے کہتے ہیں، عمل اسے کہتے ہیں۔ ہم اہل بیت کے ماننے والے ہیں کہ جن کا عمل خلوص کے ساتھ ہوتا ہے، اللہ کے لیے ہوتا ہے، خدا کے لیے ہوتا ہے، رضا الہی کے لیے ہوتا ہے۔ اور یہی وجہ ہے کہ دنیا میں آپ دیکھیں گے اگر کوئی انسان اور ویسے بھی آج کل کا جو ماحول ہے، بات یہ ہے کہ بھائی لوگ بانٹتے تو رومال ہیں، بتاتے یہ ہے کہ ہم نے کمبل بانٹے ہیں،
ہم نے لحاظ بانٹے، ہم نے بڑے بڑے کارنامے کیے. تو آج کل کا ماحول جو ہے کہ چھوٹا سا عمل کرتے ہیں لیکن اسے بہت بڑا چڑھا کر دکھایا جاتا ہے. بھائی جتنے کا کام نہیں ہوتا ہے اس سے زیادہ پرچار پہ ختم ہو جاتا ہے. پہنچے یہ بات؟ بھائی جتنے کا کام نہیں ہے، جتنے پیسے کا کام نہیں ہے، جتنے کی مدد نہیں ہے، اس سے زیادہ تو پوسٹروں میں ایڈورٹائز میں ختم کر دیا جاتا ہے یہ بتانے کے لیے کہ ہم نے فلاں کی مدد کی ہے، ہم نے فلاں کام کیا ہے. تو اسے عمل نہیں کہتے. اگر حکومت سیکھنا ہے تو علی کی حکومت سے سیکھو جو علی نے 4.5 سال کی. بھائی علی کی دور حکومت میں کوئی انسان بھوکا نہیں سویا، کوئی یتیم یہ نہیں کہہ سکا کہ میں یتیم ہوں. اللہ، اسے کہتے ہیں حکومت. بھائی علی وہ ہے، اتنا بڑا مخلص انسان ہے کہ جو رات کی تاریکی میں کاندھے پر بوریا ڈال کر یتیموں، مسکینوں، غریبوں، بے کسوں، مزدوروں کو، حاجت مندوں کو کھانا کھلا کر آ رہے ہیں، کھانا کھلا کر آ رہے ہیں. لیکن لوگوں کو نہیں پتا کہ ہمارا محسن کون ہے، لوگوں کو پتا تک نہیں ہم پر احسان کرنے والا کون ہے. تو اسے کہتے ہیں اخلاص کے ساتھ عمل کی انجام دہی. اور یہی عمل اللہ کے نزدیک قابل قبول بھی ہے، یہی عمل قابل قبول ہے، کیونکہ عمل کی بنیاد ہی اخلاص ہے. اور اسی وجہ سے کلمہ لا الہ الا اللہ کو کلمہ اخلاص کہا جاتا ہے کہ جب اللہ کی توحید کا آپ اقرار کریں تو اس میں ذرہ برابر بھی غیر خدا کو شامل نہ کریں. اسی لیے اسے کلمہ اخلاص کہتے ہیں، کسی اور وجہ سے نہیں کہتے. بھائی یہی وجہ ہے کہ اگر آپ نے لا الہ الا اللہ کہا تو بس کوئی معبود نہیں ہے سوائے اللہ کے. تو یہ جو کوئی معبود نہیں ہے اس پر بھی ایمان رکھنا ہے. اور اگر کوئی معبود ہے، ایک جو معبود ہے جو اللہ ہے، اس کے اوپر بھی یقین اور ایمان رکھنا ہے. یہی کلمہ اخلاص ہے. تبرا اور تولا، اللہ کے مخالف کو غیر خدا کا انکار کرنا اور اس ذات کا جو ہمارا خالق ہے، جو ہمارا رازق ہے، اس کی ربوبیت کا، اس کی خلاقیت کا اقرار کرنا. اسی کو کلمہ اخلاص کہتے ہیں اور اسی وجہ سے کہتے ہیں. تو پروردگار عالم اس عمل کو قبول نہیں کرے گا کہ جس کے اندر ریاکاری ہو، جس کے اندر دکھاوا ہو. تو جب پروردگار عالم اتنا زیادہ سیریس ہے اس چیز کو لے کر، آخری بات، جب وہ اتنا زیادہ سیریس ہے اس چیز کو لے کر کہ اس کے عمل میں ذرہ برابر ریاکاری نہ ہو، بہت توجہ، اس کے عمل میں ذرہ برابر ریاکاری نہ ہو، تو پھر وہ پروردگار عالم یہ کیسے برداشت کر لے گا ان منافقوں کو کہ جن کے یہاں ایمان کی رمق بھی تھوڑی سی پائی جاتی ہے اور کفر و نفاق کی بھی پائی جاتی ہے. بھائی جو ایمان کے ساتھ کفر و نفاق کو بھی پالے ہوئے ہیں، تو اللہ یہ چاہتا ہے کہ تم ایک جگہ رہو. اللہ کو منافقین پسند نہیں ہے. تو لہٰذا یہ بات قابل غور ہے کہ ہم کون سا عمل انجام دے رہے ہیں. عمل ہمارا ہونا چاہیے خالص قربتاً اللہ، اللہ کی خاطر، اور وہی عمل قابل قبول ہے. عزیزان گرامی کا یہ وہ اہل بیت ہیں، اہل بیت علیہ السلام سے ہمیں سیکھنے کو ملتا ہے. ان کی زندگی ہمارے لیے نمونے عمل ہے، ان کی زندگی ہمارے لیے کمال کے راستوں کو فراہم کرنے والی زندگی ہے. اور وہی وہ راستہ ہے، وہی صراط مستقیم ہے کہ جن کے ذریعے سے ہم کمال تک پہنچ سکتے ہیں، اپنے آپ کو آگے پہنچا سکتے ہیں. اس کے علاوہ کوئی راستہ نہیں ہے. لیکن افسوس اس چیز کا ہے کہ دنیا نے ان کی ناقدری کی، دنیا نے انہیں نہیں پہچانا. اور یہی وجہ ہے کہ شہزادی کونین فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا، وہ فاطمہ کہ جب اپنے بابا محمد کے سامنے آیا کرتی تھی تو رسول اکرم کھڑے ہو جاتے تھے احترام میں اور ان کا استقبال کرتے تھے اور اپنی جگہ لا کر بیٹھاتے تھے. وہ فاطمہ فرماتی ہیں اعلموا انی فاطمہ، اے لوگوں پہچانو میں فاطمہ. کیا کیسا وقت آ گیا ہے کہ وہ فاطمہ کہ جس کا رسول مسجد میں سارے صحابیوں کے درمیان احترام کر رہے ہوں، ہاتھوں کا بوسہ لے رہے ہوں، آج وہ فاطمہ
लोगों को बता रही है कि मैं फातिमा हूँ, इसका मतलब बहुत जुल्म हुआ है। इसका मतलब ये है कि फातिमा खड़ी रही, किसी ने ये नहीं कहा कि शहजादी बैठ जाए। इसका मतलब ये है कि फातिमा की अजमत को पामाल किया गया है, उनके घर की हुर्मत को पामाल किया गया है। अजीजान गिरामी कद्र, शहजादी की वसीयत थी कि मेरे जनाजे में मेरा हक खाने वाले शिरकत ना करें, मेरे जनाजे में मुझे तकलीफ पहुंचाने वाले शरीक ना हो। अज़ादारान मज़लूम करबला, आप जानते हैं कि अगर मैयत किसी औरत की हो तो कम से कम 5 महरम की जरूरत होती है कि जो मैयत को कब्र में उतारे। कम से कम 5 अफराद की जरूरत है जब कब्र में उतारा जाए। लेकिन हाय गुर्बत अली, यको तन्हा है मौला, यको तन्हा है। उनके शहजादी की वसीयत है कि कोई शिरकत ना करे, कोई हम पर जुल्म करने वाला हमारे जनाजे में शरीक ना हो। आप जानते हैं कि इमाम हसनैन किस तरह से गिरिया कर रहे हैं। इमाम हसन और इमाम हुसैन, अजीजान गिरामी कद्र, जब कहीं इंतकाल होता है, किसी के घर में कोई चला जाता है, तो बच्चे कम से कम खुल के गिरिया तो करते हैं ना, गिरिया खुल के करते हैं। अरे गिरिया जब करते हैं तो दिल खोल कर गिरिया करते हैं, दहाड़े मार मार कर गिरिया करते हैं। अरे लेकिन इमाम हसन है और इमाम हुसैन है, शहजादी का जनाजा जा रहा है, पीछे पीछे ये दो नन्हे नन्हे बच्चे हैं। अरे जानते हैं किस तरह से रो रहे हैं। इमाम हसन अपना मुंह गिरबान में डाले हुए और सिसकियां भरते हुए आंखों से अश्क जारी कर रहे हैं। अरे आवाज को बुलंद नहीं करते, अरे कहीं जालिमों को खबर ना लग जाए। अरे हाँ, ये हसन है, एक करबला में बच्ची थी कि जब वो रोती थी तो तमाचे मारे जाते थे, ताजियाने लगाए जाते थे। हाँ दादाराने मजलूम करबला, हाँ जब अली की इस गुर्बत को परवरदिगार आलम के रसूल ने देखा, अरे जब रब मौलाए कायनात ने कब्र में शहजादी को उतारना चाहा तो कब्र से 2 हाथ नमूदार हुए और आवाज दी, ए अली मेरी अमानत वापस कर दो, अरे मेरी अमानत मुझे दे दो। मौलाए कायनात रोते हुए कहते हैं, ए बाबा जहां है मौला, ए रसूल खुदा, आपकी बेटी
जवारे मासूमीन में जगह इनायत फरमा। परवरदिगारा हमारे उलमा का साया हमारे सरों पर बरकरार फरमा। परवरदिगारा अपने वास्ता अहले बैत अलैहिमुस्सलाम का जिनके वालिदैन इस दुनिया से जा चुके हैं उन्हें जवारे मासूमीन में जगह इनायत फरमा। जिनके वालिदैन सही और सालिम है परवरदिगारा उन्हें सेहत और सलामती के साथ पूरी उम्र अता फरमा। परवरदिगारा तुझे वास्ता अहले बैत अलैहिमुस्सलाम का हमारे आखिरी इमाम ज़माना के ज़हूर में ताजील फरमा। उन्हें उनके आवान और अंसार में शुमार फरमा। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। आप तमाम हज़रात से गुजारिश है कि एक मरतबा सूरह हमद और 3 मरतबा सूरह इखलास की तिलावत फरमाकर मरहुमा शमीम फातिमा बिन्त मुख्तार हुसैन, मरहुमा साजिदा मरियम बिन्त मोहम्मद हसन, मरहुमा हुसैन बानो हसीन बानो बिनते शरीफ हुसैन, मरहुमा मोहम्मदी बीबी बिनते फैयाज हुसैन और मरहूम सैयद मोहम्मद इब्ने अली मोहम्मद